अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ हमवतनों। आज हम बात करेंगे पिछले कई सालों में जो शरीफ ज़रदारी ख़ानदानों की हुक्मरानी रही है, उन सालों में किस तरह से न सिर्फ आईन पाकिस्तान के साथ खेला गया है, बल्कि हर उस इदारे का, हर उस इंस्टीट्यूट का जिसको पाकिस्तान का आइन एक प्रोटेक्शन देता है और उसको एक इस तरह की जगह मिलती है उन इदारों को कि जिस पे उनके पास इंडिपेंडेंट राइट होती है कि वो किसी भी हुकूमत से, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से एफिलिएशन के बग़ैर अपना काम करें, सिर्फ उन बाउंड्रीज़ में जो कि आइन ने, कॉन्स्टिट्यूशन ने उनके लिए डिफ़ाइन की हैं। इन इदारों में, इन जगहों पे जहाँ पे इन लोगों ने जिनको अंडरमाइन किया है, जहाँ पे जिनके वक़ार को ठेस पहुँचाई है, तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं जो आजकल सुप्रीम कोर्ट के साथ हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला अटल होता है किसी भी मुल्क में। इस बात को, इस चीज़ को आईनी तहफ़्फ़ुज़ महफूज है। यहाँ पे ना सिर्फ ये कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को बिल्कुल एक ऑप्शन की तरह से दिया जा रहा है, बल्कि एक ज़िद्दी बच्चे की तरह कहा जा रहा है, नहीं जी हम तो नहीं मानते। ये सरासर ना सिर्फ इस इदारे की तज़लील है, बल्कि मुल्क के सबसे बड़े कानून, जो सबसे बड़ा एक ज़ाब्ता होता है, कॉन्स्टिट्यूशन, उसकी खिलाफ वर्जी है। याद रखिए कि ये पहली दफ़ा नहीं है और ना ही इन हुकूमतों के होते हुए ये आखिरी दफ़ा होगा। देखिए जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम जो प्रेसिडेंट्स का, जो सदर मुमलिकत का दफ्तर होता है। तो सदर मुमलिकत का जो काम होता है वो एक सबसे ज़्यादा सुप्रीम कमांडर होते हैं जी, वो आर्म्ड फोर्सेस के, वो जो होते हैं चीफ एग्जीक्यूटिव होते हैं स्टेट के। उनका एक वक़ार होता है, उनकी एक डिग्निटी होती है। सबसे पहले तो आप ये सोच लीजिए कि जब जरदारी साहब बने हैं प्रेसिडेंट, वो दुनिया में ऑलरेडी मशहूर थे अपने करप्शन के लिए, वो जेल जा चुके थे, वो मिस्टर 10% के नाम से मशहूर थे। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ ये जगह इस वजह से ली थी क्योंकि उनको जो एक प्रेसिडेंशियल इम्यूनिटी होती है वो कई साल तक उनको मिलती रह सके, उनके ऊपर केसेस ना हो और वो किसी भी तरह से अपने किसी गलत काम के लिए पकड़े ना जा सकें। क्या किसी भी मुल्क का सदर इस तरह से इस किस्म के स्टेचर का हो सकता है कि जिसको पूरी दुनिया उसकी करप्शन के लिए जानती हो? उसके बाद बात कर लेते हैं हम जी सदर ममनून हुसैन साहब की। वो एक नवाज़ शरीफ हुकूमत के, नवाज़ शरीफ की पार्टी के एक बहुत ही अहम किरदार थे, बल्कि शुरू में तो ये तक कहा जाता था एक ज़माने में कि शायद उनको प्रेसिडेंट से मिल जाए उस पार्टी की। इस हद तक उस पार्टी के वो सपोर्टर थे और उन्होंने सदर के ऑफिस में बैठ के, सदर के मकाम पे बैठ के हर वो फैसला किया जो कि हुकूमत उनसे करवाना चाहती थी। इस तरह के फैसले, इस तरह के सदर जब इन पार्टीज़ के में आए हैं तो ऑब्वियसली इस इतने बावकार ऑफिस की जो डिग्निटी होती है, जो रिस्पेक्ट होती है, उसको ठेस पहुंची। स्पीकर ऑफ द हाउस की बात करते हैं। स्पीकर ऑफ द हाउस जो है उनकी भी एक बड़ी डिग्निफाइड पोस्ट होती है और माजी में कई अच्छे स्पीकर ऑफ द हाउस रह चुके हैं और उनका चाहे किसी भी पार्टी से ताल्लुक हो, बड़े न्यूट्रल होकर उन्होंने हमेशा आइन के दायरे में रहते हुए अपने काम किए हैं। लेकिन अयाज सादिक साहब की बात लीजिए, वो एक नॉन नवाज़ शरीफ के स्टूज होते थे, ना वो न्यूट्रल थे और ना ही वो कभी डिग्निफाइड थे। उनके कुछ आप देखिए किस तरह के उन्होंने बयानात दिए हैं पिछले दिनों में, और करप्शन वगैरह में भी उनके नाम आते रहे। यूसुफ रज़ा गिलानी की बात करते हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी स्पीकर ऑफ द हाउस रह चुके हैं, जो कि पीपल्स पार्टी के एक बहुत ही जाने माने कारकुन हैं। उनके बारे में और क्या कहिए, वजह सिर्फ ये बात कर लेते हैं कि जब तुर्की के सदर ने, उनकी बेगम ने अपना एक कीमती हार उनको दिया ज़लज़ला ज़दगान की मदद करने के लिए, तो वो हार बेगम गिलानी के गले की जीनत बन गया था। इस तरह के लोग जब स्पीकर ऑफ द हाउस जैसे एक डिग्निफाइड, एक कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोटेक्टेड जगह पे आए, तो उससे हमारे मुल्क, हमारे कौम का, हमारे आइन का वक़ार हमेशा गिरता ही है। अच्छा, उसके अलावा अब आप देख लीजिए यहाँ पे जो पिछले कुछ दिनों में हुआ है, नैब के कवानीन जिस तरह से बनाए गए हैं, नैब के कवानीन में भी आप ये देख लीजिए कि जिस तरह से उनको रद्द-बदल हुआ है, नैब के जो लीडरशिप मिली है वो अपनी मर्ज़ी के लोगों को, यहाँ तक कि और हमेशा जो एक
وجوہات میں جو ایک سب سے بڑی وجہ رہی ہے ان دو پارٹیوں کی وہ یہ کہ وہ اپنی مرضی کے لوگ لا کے اور ان اداروں کی کو کمپرومائز صرف اس لیے کرتے رہے ہیں تاکہ ان کی ill gotten wealth جو ان کے جو اثاثے ہیں جو کہ جن کی کبھی کوئی ٹریل نہیں ہوتی ہے جو بنے ہیں ان کو یہ پروٹیکٹ کر سکیں، جیل جانے سے، احتساب ہونے سے یہ بچ سکیں۔ اسٹیٹ بینک میں اپنی مرضی کے لوگوں کو لایا گیا۔ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے جو کانسٹیٹیوشنلی بغیر کسی حکومت کی مداخلت کے چلنا چاہیے، لیکن یہاں پہ جب اسٹیٹ بینک کو بھی سپریم کورٹ سے کوئی اجازت ملتی ہے تو حکومت اس کو روک دیتی ہے، جبکہ حکومت کا ایز سچ اسٹیٹ بینک کے اوپر کوئی سے نہیں ہونا چاہیے ہے۔ الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر راجہ سکندر سلطان راجہ کو ہی دیکھ لیجئے، ہر کسی کو پتا ہے کہ وہ کس طرح سے نواز لیگ کے کہے پہ چلتے ہیں۔ اگین اس وقت جو الیکشن نہ کروانے کا پنجاب اور خیبر پختونخوا میں معاملہ ہے وہ سیدھا سکندر راجہ صاحب کے ہی ذمہ آتا ہے۔ اچھا جی، پھر ہم بات کر لیتے ہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹس کی، مطلب یہ کہ جب حکومتیں ڈیزالو ہوتی ہیں اور جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ آتا ہے اس کا، تو اس میں بھی محسن نقوی صاحب سب کو پتہ ہے، زرداری صاحب کے بیٹے، جس طرح سے انہوں نے اس آفس کا میں تو کہتی ہوں میرے دماغ نہیں چلتا ہے جس طرح سے انہوں نے بےزتی کی ہے اس آفس کی، کہ آپ سوچیں کہ وہ ایک پارٹی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، ایک ایکس پرائم منسٹر ہیں، ان کے اوپر حملہ ہو رہا ہے، ان کے گھر میں گھسے چلے جا رہے ہیں۔ یہ کس قسم کی نیوٹرالٹی ہے؟ جبکہ کیئر ٹیکر حکومت جو ہے اس کا کام ہوتا ہے کہ وہ صرف آئیں، کسی پارٹی کا ساتھ نہ دیں اور الیکشن کرائیں اور اپنے گھر جائیں۔ یہ تمام ادارے جن کا میں نے نام لیا ہے یہ انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے، ان کو آئین انڈیپینڈنس دیتا ہے، یہ صرف جو کانسٹیٹیوشنلی ڈیفائنڈ ان کی باؤنڈریز ہیں ان کو ان میں کام کرنا چاہیے۔ لیکن میں ہمیشہ آپ لوگوں سے ایک بات کہتی ہوں، یہ زرداری خاندان لے لیجئے یا یہ نواز شریف کا خاندان لے لیجئے، یہ جب بھی جن بھی حکومتوں میں رہے ہیں انہوں نے ہمیشہ چاہا ہے کہ ہر ادارے میں، ہر بات میں، ہر جگہ پہ، ہر پوزیشن پہ ان کے لوگ ہوں، اور وہ اس لیے کیونکہ ان کے پاس جو غیر اخلاقی جو ہیں کہ چوری کر لو، چکاری کر لو، اس کو رشوت دے دو، اس کو کورس کر دو، اس کو بلیک میل کر دو، یہ جو سارا نظام ہے، یہ جو سارا کرپٹ نظام ہے، یہ اس کے پیچھے چھپے ہیں۔ اس لیے کیونکہ اگر ہر ادارہ بالکل جو آئینی طریقہ ہے اس سے چلے تو ان کا احتساب ہوگا، ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ میرے پاکستانیوں یہ بات یاد رکھیے کہ کوئی بھی قوت عوام کی طاقت سے بڑھ کر نہیں ہوتی ہے۔ اس ملک کے پاسبان، اس ملک کے ضامن آپ ہیں، اس لیے اپنی تقدیر، اپنے ملک کی تقدیر، اپنے ملک کی حفاظت آپ کے اوپر فرض ہے، کسی اور کے اوپر نہیں۔ کسی اور کے اوپر نہ رہیے گا کہ فلانا آپ کا سیویئر بن جائے گا، آپ کا سیویئر کوئی نہیں بنے گا۔ اپنے آئینی حقوق جانیے، اپنے آئینی فرائض جانیے اور ان کی حفاظت خود کریے۔ عمران خان صاحب نے آپ کو ٹریننگ دی ہے، آپ کو شعور دیا ہے، آگے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے یہ آپ کا کام ہے۔ سوچئے اس بارے میں۔ پاکستان زندہ باد۔